आप अजीब इंसान हैं। क्या हुआ? आप नाजिम हैं हाँ। और आपको नाजिम का मतलब नहीं मालूम। मेरा ख्याल है आपने सवाल जो है सवाल की तैयारी आपकी ठीक नहीं है। क्या यही एक सवाल है आपके पास? चले एक बहुत छोटा सवाल करता हूँ आपसे मैं। जी। नाजिम का मतलब क्या है? देखिए, बहुत उम्दा सवाल आपने किया है। यानी वाह खुदा आपसे अर्ज करूं कि ख्याल ही नहीं, कभी जहन उस तरफ गया ही नहीं। आपने बहुत अजीब और माशाल्लाह बहुत अच्छा सवाल किया है कि नाज़िम का मतलब क्या है। नाज़िम का मतलब क्या है? सर मेरा प्रोग्राम मैं अर्ज करता हूँ। देखिए, जब टेलीविज़न के ऊपर नाज़मीन आते हैं या सियासतदान आते हैं, बहुत संभाल के बोलना पड़ता है। यूँ समझ लीजिए, देखिए नाज़िम का मतलब है मैं। क्या क्या मतलब है नाजिम का? देखिए, क्या जो है वो सख्त लफ्ज़ है, आप कहिए जी। नाज़िम का मतलब है मैं, मीन्स आई। नहीं, नाजिम का मतलब मैं नहीं होता। नाज़िम का मतलब, मैं कह रहा हूँ ना आपसे, नाज़िम का मतलब मैं आपसे नाजिम का मतलब पूछ रहा हूँ कि नाजिम के माने क्या हैं? हाँ, बहुत उम्दा सवाल है कि नाज़िम का मतलब क्या है। देखिए, असल में जब मैं इलेक्ट हो गया हूँ, जब मैं नाज़िम बन गया हूँ, तो फिर इस पेशरफ्त में जाने की क्या ज़रूरत है कि नाज़िम का मतलब क्या है। और मैं एक अर्ज़ करूँ कि मैं नाज़िम भी पढ़ा लिखा हूँ। आई एम एन एजुकेटेड नाज़िम। ग़ालिबन जवाब मिल गया होगा आपको। नहीं, जवाब नहीं मिला मुझे। क्या मतलब जैसे इम्तिहान में सवाल आता है जी? कि नहीं, आप मुझे सिर्फ एक बात जोग्राफिया का मतलब क्या है। एक बात। मैं आपसे पूछ रहा हूँ नाजिम का मतलब क्या है। अच्छा, अब सवाल यहाँ मेरा भी एक आता है। जी। वो ये है कि आप मेरा इंटरव्यू ले रहे हैं या आप मेरी तफ्तीश कर रहे हैं, ये बताइए। तफ्तीश तो मैं आपकी कर नहीं सकता। फिर जब मैंने अर्ज़ किया ना मैं आपका इम्तिहान ले रहा हूँ। जी, मैंने एक सादा सा छोटा सवाल किया है कि आप नाजिम हैं। और मैंने कितने सहल तरीके से आपको जवाब दिया। पहला मेरा जवाब था नाज़िम का मतलब मैं। मुझे बहुत खुशी हुई बहुत अरसे बाद कि नाज़िम का मतलब मैं। और जब मैं नाज़िम सेलेक्ट हो गया हूँ, जब सब मुझे नाज़िम कहते हैं। उर्दू हमारी कौमी ज़बान है। उर्दू का लफ्ज़ एक है नाजिम। जी, मैं आपसे उस लफ्ज़ के लुगत में नाजिम का मतलब क्या है? प्रेसिडेंट साहब का फ़ोन नंबर है आपके पास? मिलाइए उनको और उनसे पूछिए कि नाज़िम कितना पावरफुल है, तब आपको पता चलेगा। बात करते हैं आप लोग। आपको पावर का पता नहीं है नाज़िम की। नाज़िम किस कदर पावरफुल है इसका आपको अंदाज़ा नहीं है। मेरा तो ये ख्याल है आप बदल लें अपने आप को। आप जो कुछ कहेंगे मैं वो करने को तैयार हूँ। मुझे आप नाजिम का मतलब बताएं। अच्छा, एक काम करते हैं। जी। मखमसे में डाल दिया है आपने। देखिए, एक काम करते हैं, शाम को आप फारिग हैं, खाना खाएंगे? मेरे घर पर खाना खाइए। वाखुदा दो मुखालिफ सियासी पार्टियां हैं, खाना पका के अपने घर से लेकर आ रही हैं। एक पार्टी ला रही है वो पाए, और दूसरी पार्टी ने उसमें डाला है वोंग, और मसाला तीसरी पार्टी का है। ऐसा लुत्फ़ रहेगा, बड़े बड़े लोगों से आपकी मुलाकात होगी। क्या ख्याल है? देखिए, मैं इस तरह दावत हर एक को, लल्लू पंजुओं को नहीं देता, लेकिन आप, चूंकि आपका एक कैलिबर है, तो मैं आपको दावत दे रहा हूँ। आप अजीब इंसान हैं। क्या हुआ?
آپ ناظم ہیں ہاں. اور آپ کو ناظم کا مطلب نہیں معلوم؟ میرا خیال ہے آپ نے سوال جو ہے سوال کی تیاری آپ کی ٹھیک نہیں ہے. کیا یہی ایک سوال ہے آپ کے پاس؟ خیر چھوڑیے، مجھے ایک بات بتائیے، آپ کا سوال بدستور ہے کہ ناظم کا مطلب کیا ہے؟ آپ صرف مجھے ناظم کا مطلب بتا دیں. میں ہیلپ لائن استعمال کر سکتا ہوں؟ آپ کروڑ پتی میں نہیں آئے ہیں. ارے نہیں صاحب، ایک منٹ ٹھہریے. دیکھیے، یہ اگر میں نے اس پہ فون کر دیا پریزیڈنٹ صاحب کو، اور اگر انہوں نے یہ فون اٹھا لیا اور آپ تک بات پہنچی، آپ جب ان سے ناظم کا مطلب پوچھیں گے تو جو آپ کو بتائیں گے تو آپ کے کان سے دھواں نکلنے لگے گا. ناظم کوئی معمولی چیز نہیں ہے. کان کا تو Please try to کان تو آپ نے understand. تکلفاً کہا ہے. جی. آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ اس وقت دھواں کہاں سے نکل رہا ہے کہ میں نے ایک ناظم کو بلایا ہے جی. اور اس کو ناظم کا مطلب نہیں پتا. آپ دیکھیے گا، آپ نے بار بار پریزیڈنٹ صاحب کا نام نہیں لے. پریزیڈنٹ صاحب کو اور بھی کام ہے، جی. وہ بہت اچھے انسان ہیں، مگر یہ کہ آپ نے تو ایک وزیر کو بدل دیا. دیکھیے، میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ آپ بھی اپنے آپ کو بدل لیجئے. دیکھیے، آپ مجھے بدل نہیں سکتے، آپ مجھے بند کر سکتے. کر دیں گے اس پروگرام کے بعد، انشاءاللہ کر دیں گے. جو مرضی آئے آپ میرے ساتھ وہ کریں. مگر میرے سوال کا آپ کو جواب دینا ہوگا. اب یہ کوئی دوسرا سوال نہیں ہے تیرے، مطلب معاف کیجئے، مطلب کوئی آپ کے پاس دوسرا سوال نہیں ہے آپ نے تیار کیا؟ دیکھیے، صرف ایک ہی سوال تیار کیا. پریشانی میں آدمی تہذیب کے دائرے میں آ جاتا ہے، جی. مگر آپ پریشانی میں تہذیب کے دائرے سے باہر نکل گئے. جی ہاں. یہ ابے وغیرہ نہیں، کا میں یہ لفظ، کہہ رہا تھا کہ آپ نے صرف ایک ہی سوال تیار کیا ہے. نہیں، کہ سوال بہت ہیں، تو دوسرا سوال کیجئے. مگر مجھے پہلے سوال کا جواب مل جائے کیا؟ کہ ناظم کا مطلب کیا ہے. ناظم، دیکھیے، پورا علاقہ مجھے پیار سے ناظم، ناظم بھائی، ناظم میاں، ناظم بیٹے، ناظم صاحب، نازو، اس طرح پیار سے کہتے ہیں. اب اس سے بڑی اور کیا تعریف ہو سکتی ہے ناظم کی کہ علاقے کے بچے گٹر بند ہے تو ناظم بھائی، سڑک ٹوٹی ہوئی ہے تو ناظم انکل، اور کہیں پہ کوئی رکاوٹ ہے ناظم چاچا. کس قدر بھلا لگتا ہے کان کو. وضاحت ہو گئی؟ اگر اجازت ہو جی. تو میں آپ سے ایک بہت چھوٹا سا سوال کرنا چاہتا ہوں. اگر اجازت دو تو میں ایک بہت چھوٹی سی فرمائش کرنا چاہتا ہوں. نہیں، پہلے میرا سوال سنیں. میں سوال تو سن ہی رہا ہوں. آپ کو فیرنی پسند ہے؟ کیا کہا؟ فیرنی ہے چھوٹی سی چیز ہوتی ہے، وہ جو کابک نہیں ہوتا چھوٹا سا، اس کے اندر ہاں بڑا لطف آتا ہے. اگر آپ کو فیرنی پسند ہے، چلیے میرے ساتھ گھر، آپ کو فیرنی کی دعوت کراتے ہیں. نہیں، مگر اس وقت میں آپ کا انٹرویو کر رہا ہوں. اچھا، چھوٹا سا سوال کر سکتا ہوں؟ وہی ناظم کا مطلب کیا ہے، یہی نا؟ بہت ذہین ہے آپ. ہاں، الحمدللہ.